रब मोहम्मद के सदके इंशाअल्लाह अल्लाह पाक की जात के हुक्म से मालक मकान, अगर किसी किराए के आप मकान में रहते हैं तो घर में आके चाबी देगा। दौलत मांगोगे आपको मकान मिलेगा, मकान मांगोगे आपको दौलत मिलेगी, रिज़्क की आप पर बारिश हो जाएगी और जो भी आपकी ख्वाहिश होगी पूरी होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मगफिरातुहू। दोस्तों बिस्मिल्लाह रहमान रहीम और फिर एक बार अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों एक मैं आपको वजीफा जो अब बताने लगा हूं ना, याद रखें कि मैं दुनिया के जो तजर्बात हैं, पहले तो मैं लोगों को वजीफे बताता हूँ, ठीक हो गया। फिर दुनिया कई, अगर मैं ज़ाहिर है लाखों लोगों को मैंने बताया हो तो हज़ारों लोग कमेंट करते हैं, बताते हैं, कुछ ईमेल करते हैं, बताते हैं अपने तजर्बात, ठीक हो गया जी। ये मैं अपना ज़ाती आपको अमल देने लगा हूँ, ज़ाती कि मैं यहां तक लोगों को कहता हूं कि भाई मोटा डंडा एक लेके ना देखो कितनी फजूल बात है कि मोटा डंडा लेके ना उससे मुझे पीटना। देखिए किसी बंदे ने कहा हो इस तरह सामने बैठ के डंडा ले लो और मुझे मारना। दोस्तों कुरान पाक की एक आयत है, वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्दि वजअलना लकुम फीहा माइश कलीलन मा तशकुरून। इस आयत का मैं अमल हूं, 10 माह मैंने इस पर अमल किया है और इसमें मुझे फीवर भी हुआ, बुखार हुआ, कई हालात खराब हुए, खांसी हुई, डॉक्टरों के पास जाना पड़ा, लेकिन अमल नहीं मैंने छोड़ा। 10 महीने इस पर अमल किया है और ये वो अमल है कि अल्लाह ताला बैठ के रोटी नहीं खिलवाता, लेट के बंदे को रोटी देता है। समझ गए ना। अब अल्लाह माफ करे, मैं ये नहीं कहता कि लेट के खाओ, ये नहीं कि अल्लाह ताला इतनी आसानियां पैदा फरमाता है कि कुरान पाक की आयत है, वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्द वजअलना लकुम फीहा माइश कलीलन मा तशकुरून। जो बंदा चाहता है कि उसे जाती मकान मिले, मैं कहता हूं मालक मकान चाबी आपको दे के जाएगा कि ये लो भाई ले लो, यानी कि ज़ाहिर है उसकी पे आप करेंगे ना, को मुफ्त नहीं ना आपको दे जाएगा, यानी ऐसे असबाब बनेंगे। और चूंकि मैं इस आयत का अमल से मुराद अल्लाह माफ करे कुरान की आयत है, ठीक है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल है, को मैं अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह, अल्लाह माफ करे को मैं मालिक हूं इसका। लेकिन मैं अमल से मुराद ये है ना कि मैंने इतनी ये पढ़ी है 10 माह, जितनी मुझे उस्ताद साहब ने बताई थी, कि मैं इसका अमल हो गया। फिर मुझे कोई प्रॉब्लम होती मैं ये पढ़ता और अपना मकान, एक नहीं 2 कोठियां मुझे मिली, कोठियां बंगले, मतलब कोठी एक मकान आम सादा होता है ना, एक कोठियां होती हैं, तो अल्लाह ताला ने दी है जी, बड़ी अल्लाह ताला की मेहरबानी हुई। अब मैं ये चाहता हूं कि आप भी इस पर अमल करें। पहले भी बता चुका हूं वजीफा, 3-4 मेरे चैनल है अल्लाह ताला की अता से, अल्लाह ने दिए तब हैं, वैसे मैं किस काबिल हूं। तो ज़ाहिर है बड़े अरसे बाद फिर दोबारा इसलिए बता देते हैं कि फिर वो वीडियो पीछे यूट्यूब बिठा देता है, वो लोगों तक फिर जाती नहीं, तो फिर जिन लोगों ने ये वजीफा नहीं सुना वो बेचारे किधर जाएं। तो बहरहाल छोड़े, फजूल बातें मैं नहीं करता। चंद दिन में इसका जो लुबे लबाब है इस वजीफे का और इस थंबनेल का, कि चंद दिन में अपना जाती मकान खरीदें, बिल्कुल मिलेगा, अल्लाह देगा। कैसे देगा? सिर्फ 212 बार एक कुरान पाक की आयत है, एक शर्त के साथ आपने पढ़नी है। यहां पर अल्लाह ताला आपकी, अब जरूरी नहीं तो आप मकान ही लें, क्या पता आपको नौकरी नहीं मिल रही। मैं कहता हूं ये रिज़्क की आयत है। मैं आपको इतना बता दूं, रिज़्क कैसा, हर चीज मिले, मकान तो ज़ाहिर रिज़्क में ही आता है, लेकिन जाती मकान जो ज्यादातर प्रॉब्लम है लोगों की, लोग किराए से भी मजबूर हैं, किराया भी नहीं दे पाते। तो मकान अगर मिल जाए तो दोस्तों देखें, आराम से जाए, अपनी नौकरी करें और घर में आके बच्चों का, माँ बाप का, बहन भाई जो भी आपके जेर कफालत हैं उनका पेट पालें। मकान अपना है, अब कोई डर नहीं, कोई किराया नहीं देना। तो अमल बताता हूँ, याद रखिए, मुझे ये जरूरत नहीं है कि आप ये चैनल सब्सक्राइब करो, मुझे नहीं जरूरत, अगर आपको जरूरत है तो कर लें, ठीक है। लेकिन जिसको इजाजत चाहिए एक कमेंट करे और एक लाइक कर दे, ठीक है। बाकी सब्सक्राइब करना चाहें, आप चाहते हैं कि मैं दोबारा आपसे मिलता रहूं, फ्री अल्लाह के नाम पर देता हूं, कोई चंदा नजराना नहीं, बिल्कुल अल्लाह के। इसीलिए तो बात है ना कि मैं अल्लाह की रजा के लिए जो काम करता हूं ना, मेरी जुबान में रब्बे कायनात ने फिर असर भी रख दिया। मेरी हो सकता है अपनी दुआ अपने हक में हो सकता है बहुत लेट हो जाए, लेकिन जब मैं किसी के लिए वजीफा या दुआ करता हूं फौरन काम हो जाता है, या तो चंद दिन गुजरते हैं। तो अमल अब सुने, लाइक कर दें और एक कमेंट कर दें, सब्सक्राइब करना चाहें तो कर लें। अच्छा, अमल क्या है जी? कुरान पाक की ये आयत है जो, अब ज़ाहिर है मुझे ये ज़ुबानी याद है, वैसे तो ज़ुबानी कई चीज़ें याद हैं,
لیکن یہ آیت میں نے حفظ کی ہوئی ہے، 10 ماہ میں پڑھتا رہا ہوں اور لکھتا بھی رہا ہوں، صرف پڑھی نہیں ہے، میں روز لکھتا تھا یہ آیت، یاد رکھیے وہ کیا کام کرتا تھا، ساری باتیں بتانا ضروری نہیں ہے۔ دولت کی خطرناک بارش دیکھیں، یعنی اللہ پاک اتنی دولت دے گا کہ آپ سنبھال سنبھال کے تھک جاؤ گے۔ میں اس کا جیتے جاگتا آپ کے سامنے ثبوت ہوں کہ اللہ نے مجھے بہت نوازا اس آیت کے جو کرامات ہیں اس کے صدقے۔ تو قرآن پاک کی آیت ہے وَلَا بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، یعنی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو، اگر آپ یہ 212 مرتبہ، کتنے 212، میں نے دیکھیں 10 ماہ عمل کیا ہے، آپ کو 10 ماہ نہیں کرنا، آپ یعنی کہ آپ 21 دن یہ عمل کریں گے۔ جو بندہ چاہتا ہے نا کہ اس کو یہ مکان مل جائے، ذاتی گھر مل جائے، وہ 41 دن کرے گا، اور اگر کوئی بندہ چاہتا ہے اسے نوکری مل جائے، اس کی حاجت پوری ہو جائے، یا اس کو اور کوئی پرابلمز ہیں، ٹھیک ہے، وہ 21 دن عمل کرے۔ 212 مرتبہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد، 2 ٹائم صرف 212 مرتبہ قرآن کی آیت یہ آپ کی سکرین پر آ رہی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ۔ یہ 212 مرتبہ پڑھیں۔ اگر آپ کو مکان چاہیے تو 41 دن، اگر اور کوئی حاجت ہے تو 21 دن، دونوں صورتوں میں، صبح فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد۔ اور اگر ایک دن کبھی چھوٹ گئی تو پھر دوبارہ پہلے دن سے عمل کرنا پڑے گا۔ خواتین کی مجبوری کے ایام جو ہوتے ہیں ماہانہ، ان میں وہ ان کو چھوٹ ہے، وہ بعد میں بھی عمل شمار کر سکتی ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ ایک دن بھی اضافی اگر چھوڑا، یعنی وہ دن آپ کے ختم ہو گئے، تو کہیں ہو سکتا ہے کہ اپنے وہ سستی کے تحت نہ پڑھیں، تو پھر عمل دوبارہ کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ آیت وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ آپ پڑھیں، رب محمد کے صدقے انشاءاللہ اللہ پاک کی ذات کے حکم سے مالک مکان، اگر کسی کرائے کے آپ مکان میں رہتے ہیں تو گھر میں آ کے چابی دے گا۔ دولت مانگو گے آپ کو مکان ملے گا، مکان مانگو گے آپ کو دولت ملے گی، رزق کی آپ پر بارش ہو جائے گی، اور جو بھی آپ کی خواہش ہوگی پوری ہوگی۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مکان چاہیے 41 دن کریں، اور کوئی حاجت ہے 21 دن کریں۔ یہ بہت بڑا میرا ذاتی عمل ہے، میں اس کا عمل ہوں، یاد رکھیے۔ کئی وظیفے میں بتاتا ہوں، میں اس کا عمل نہیں ہوتا، لیکن دنیا کو بتائے ہوتے ہیں، تجربات حاصل ہوئے ہوتے ہیں، لیکن اس کا میں عمل ہوں۔ اور بھی درجنوں آیات ہیں، وظائف ہیں جن کا میں عمل ہوں، تو لوگوں کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ ویسے عمل ہونے سے مراد یہ نہیں ہے کہ میں کوئی بابا ہوں، ٹھیک ہے، میں دم کرتا ہوں لوگوں کے چلے کاٹ کے دیتا ہوں، نہیں، ایسا نہیں، میں صرف وظیفہ بتاتا ہوں، عمل آپ کو ہی کرنا ہے۔ میں وہ بندہ نہیں ہوں پیسے لیے، ہاں جی 25,000 دے دو، ہاں جی 50,000 دے دو، 10,000 روپیہ لگے گا، وہ بندہ نہیں ہوں میں وظیفہ بتاتا ہوں۔ اب آپ کی ہمت ہے، آپ کریں اور فائدہ اٹھائیں۔ اجازت کے لیے جو میں کہوں وہ کرنا پڑے گا۔ تو میں 3 چیزیں کہا کرتا ہوں، ایک یا تو لائک کرو، کمنٹ کرو اور سبسکرائب کرو، اور اب تو یہ کہہ رہا ہوں کہ نہیں کرنا سبسکرائب نہ کرو، لائک اور کمنٹ کر دو، دیٹس اٹ۔ تو جو دعا کیا کہتے ہیں، رب کائنات ان پر کرم فضل کی بارش کرے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اب اجازت دیں، یار دل کر رہا ہے جانے کا، اب میں جاؤں گا، سو جاؤں گا، رات ہو گئی ہے بہت شکریہ، خوش رہیں، مذاق کیا ہے تھوڑا سا، بہت مہربانی جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔